अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम है नुसरत जमाल और आज आप देख रहे हैं नुसरत जमाल चैनल की आज की वीडियो। जो आज हम बना रहे हैं वो है कड़ी पकौड़ा। कड़ी पकौड़ा बनाने के लिए जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है वो हमने ले लिए हैं। सबसे पहले 1 किलो हमने दही ली थी, फिर हमने उसकी लस्सी बना ली है, ठीक है। उसके साथ साथ हमने 1 बाउल बेसन का लिया है, 1 कप भर के लिया था। साथ साथ हमने लहसुन के जवे लिए थे 25 से 30। उसके साथ साथ हमने बड़े साइज़ का 1 प्याज ले लिया था, बारीक कटिंग कर ली थी। साथ ही हमने नमक लिया था 1 टेबल स्पून। अब अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके साथ साथ हमने सिर्फ मिर्चें ली थी, वो भी 1 टेबल स्पून थी, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून हमने हल्दी ले ली थी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकॉन के बटन को क्लिक कर दें। आइए सबसे पहले हम अपना मसाला रेडी कर लेते हैं। अच्छा नाज़रीन ये देखिए हमने ग्राइंडर ले लिया है। अब हमने लहसुन प्याज को ब्लेंड कर लेना है, ठीक है। साथ ही हमने ये बाकी तमाम मसाला जात एक ही साथ ग्राइंड कर लेंगे, ठीक है। आइए मैं आपको बता देती हूँ। अच्छा ये देखिए सबसे पहले हमने प्याज डालना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके साथ साथ हमने लहसुन भी डाल देना है, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसमें लहसुन डालने लगे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा ये देखिए अब हम इसमें हल्दी भी डालने लगे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम साथ ही नमक भी डाल देंगे। ये देखिए अब इसमें नमक भी डालने लगे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये हमने साथ ही मिर्च डाल देनी है। अब हमने इन सब चीज़ों को ग्राइंड कर लेना है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये देखें, ठीक है। अब हमने थोड़ा सा इसमें पानी डालना है और ब्लेंड कर लेना है। अच्छा ये देखें अब 1 कप हम पानी इसमें डाल रहे हैं। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। अच्छा नाज़रीन ये देखें, ये हमारा लहसुन प्याज हो गया है ब्लेंड। अब हम ये इसमें डालेंगे बेसन और साथ ही इसमें थोड़ी सी डालेंगे लस्सी, ताकि सब चीज़ें मिक्स हो जाएं। अच्छा ये देखें हम इसमें डालने लगे हैं बेसन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी लस्सी, ताकि सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लस्सी डाल के मैं इसे ग्राइंड कर दूँगी, ठीक है। अच्छा ये देखें ये ग्राइंड हो गया है, ठीक है। अब हम इसे फ्लेम ऑन कर लेते हैं और ये सब चीज़ें, और अब मैं डालने लगी हूँ इसे देगची में, ठीक है। अब मैं फ्लेम ऑन करने लगी हूँ। ये आप देख रहे हैं, ये मैंने लस्सी डाल के सब चीज़ें एक ही साथ डाली थी, अच्छे से ब्लेंड हो गई हैं। अब हमने फ्लेम ऑन करना है। ये देखिए नाज़रीन अब मैंने फ्लेम ऑन कर लिया है, देगची रख दिया चूल्हे पे। अब ये जो सब बाकी सारी चीज़ें हमने ग्राइंड की थी ये मैं डालने लगी हूँ इस देगची में। ये देखें मैं डालने लगी हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा ये देखें मैं लस्सी भी स्टार्ट डालने लगी हूँ। अच्छा नाज़रीन ये देखें मैंने सारी चीज़ें डाल दी हैं। अब इसे हम हिलाते रहेंगे कम से कम 10 मिनट के लिए, इसी तरह हिलाते रहेंगे। फ्लेम थोड़ा सा हाई रखेंगे ये एक बॉयल आने तक, ठीक है। इसको हम इसी तरह चलाते रहेंगे। अच्छा ये देखें ये मैंने फ्लेम थोड़ी तेज़ रखी हुई है। जब तक बॉयल आता है तब तक हम इसको इस तरह हिलाते रहेंगे, ठीक है। बहुत सिंपल तरीके से मैंने बताया, लोग मसाले वाली बनाते हैं, मैं तो बिल्कुल सिंपल सी बना रही हूँ, तो बहुत ही मज़ेदार इंशाल्लाह बनेगी, ठीक है। अच्छा ये देखें व्यूअर्स इसमें बॉयल आ चुका है। अब मैं फ्लेम को कम करने लगी हूँ, ठीक है। फ्लेम को कम कर लूँगी, हल्की आंच पे ये सब कुछ सेट हो जाएगा, ठीक है। उसके साथ साथ फिर मैं जब पकोड़े बनाऊँगी फिर मैं आपको वो पकोड़े बनाना भी सिखाऊँगी। ऑलरेडी मैं आपको पकोड़े बनाना सिखा चुकी हूँ, लेकिन फिर भी इसमें पकोड़े जो डलने हैं वो भी बनाऊँगी, तो इंशाल्लाह वो देखिएगा। अब इसमें बॉयल आ चुका है, मैं फ्लेम को कम करने लगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, और अब मैं फ्लेम को करने लगी हूँ कम, ठीक है। तो ये बॉयल आ चुका है, मैं अब इसे कम करने लगी हूँ आंच को, ताकि हल्की आंच पे मज़ीद ये गाढ़ी हो जाए।
اچھا ویورز یہ دیکھیں یہ ہماری ہو گئی ہے کڑی ریڈی. اب ہم اسے اتارنے لگے ہیں چولہے پہ سے. اب ہم بنانے لگے ہیں پکوڑوں کا سامان. پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ آگے ہم نے کیا کام کرنا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں. تو اب میں بنانے لگی ہوں پکوڑوں کا سامان. ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اب بنا لیں گے ہم پکوڑے. پھر ہم ساتھ ساتھ اس میں پکوڑے بھی ڈالتے جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ اب میں فلیم کو بند کرنے لگی ہوں. اب آئل رکھنے لگی ہوں چولہے پہ. یہ فلیم میں نے بند کر دیا. یہ دیکھیں یہ میں نے آئل چولہے پہ رکھ دیا ہے. تب تک میں اپنے پکوڑوں کا مسالہ ریڈی کر لیتی ہوں. ٹھیک ہے. یہ آئل گرم ہو جاتا ہے تب تک وہ بھی ریڈی ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا ناظرین یہ دیکھیں ہم نے پکوڑوں کا سامان لے لیا ہے. اور ہم نے 2 کپ بیسن کے لیے تھے. 2 بڑے سائز کے ہم نے آلو لے لیے تھے جو کہ کٹنگ کر لیے باریک. ساتھ ہی بڑے سائز کے ایک میں نے پیاز لے لیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ 1 باؤل میں نے پالک کا لے لیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے لی تھی ہری مرچ 1 بڑے سائز کی. سرخ درا مرچ میں نے ½ ٹیبل اسپون لی تھی. ساتھ ہی ہم نے سوکھا دھنیا لے لیا تھا ½ ٹیبل اسپون. سرخ مرچ لی تھی 1 ٹیبل اسپون. اور کالا زیرہ لیا تھا. اگر آپ کے پاس سفید ہے تو آپ سفید لے سکتے ہیں. ساتھ ہی ہم نے نمک لیا تھا ½ ٹیبل اسپون. ٹھیک ہے. آئیے اب ہم سٹارٹ کر لیتے ہیں. 1 باؤل لیں گے. یہ دیکھیں یہ میں نے باؤل لے لیا ہے. اب میں اس میں ڈالنے لگی ہوں پالک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ میں ڈالنے لگی ہوں اس میں پالک. اچھا یہ میں ڈالنے لگی ہوں اس میں پالک. ٹھیک ہے. اب میں اس کے ساتھ ساتھ ڈالوں گی آلو. یہ میں آلو بھی ڈالنے لگی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ میں ڈالنے لگی ہوں پیاز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا یہ دیکھیں یہ میں نے پیاز ڈال لیا. میں اس میں ڈالنے لگی ہوں بیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ میں بڑے باؤل میں ڈالنے لگی ہوں. یہ باؤل چھوٹا رہ گیا تھا. اچھا یہ میں بیسن ڈالنے لگی ہوں اس میں. پھر ساتھ ہی میں مکس کر لوں گی. ٹھیک ہے. یہ بیسن بھی ڈال لیا میں نے. اچھا یہ دیکھیں یہ تمام مسالہ جات میں ایک ساتھ ہی ڈالنے لگی ہوں اس میں. یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک ہی ساتھ میں ڈال دیتی ہوں ساری چیزیں. ٹھیک ہے. یہ میں مکس کرنے لگی ہوں. یہ پانی کے ساتھ میں مکس کروں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا یہ دیکھیں یہ مسالہ ہو گیا ہے ریڈی. میں نے فرائی پین رکھا ہے چولہے پہ. آئیے اب اس میں ڈال لیتے ہیں. اچھا یہ دیکھیں میں ڈالنے لگی ہوں اس میں پکوڑے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اب ہم پکوڑے بنا رہے ہیں کڑی میں ڈالنے کے لیے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں ہمارے یہ پکوڑے اب ہم ان کو الٹا پلٹا کر لیتے ہیں. اچھا یہ دیکھیں بس یہ ہو گئے ہیں تیار. میں نکال لیے ہیں یہ. ٹھیک ہے. دیکھیں کتنی پیاری رنگت لگ رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ میں ڈال لوں گی کڑی میں. یہ دیکھیں یہ میں نے نکال لیے ہیں پلیٹ میں. اب میں یہ ڈالنے لگی ہوں کڑی. یہ دیکھیں ناظرین یہ میں ڈالنے لگی ہوں اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں ناظرین یہ میں لگانے لگی ہوں تڑکا زیرے کا اور سرخ مرچ کا. ٹھیک ہے. یہ میں ڈالنے لگی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسے لائٹ گولڈن براؤن کرنا ہے. اور تو ہم نے کڑی میں تڑکا لگا دینا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہو گئی ہے ہمارا کڑی کا تڑکا تیار. یہ میں ڈالنے لگی ہوں. یہ دیکھیں ورز یہ میں تڑکا لگانے لگی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا یہ دیکھیں میں نے تڑکا لگا دیا ہے. اب میں اسے ڈالنے لگی ہوں باؤل میں. اچھا یہ دیکھیں یہ تھی ہماری آج کی کڑی جو کہ ہو چکی ہے ریڈی. بہت ہی مزیدار بنی ہے. آپ بھی اسے ٹرائی کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں مجھے بھی بتائیے گا. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. نصرت جمال کو دعا میں یاد رکھیے گا. اگر مزید کسی ویڈیو کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. کمنٹ میں مجھے بھی بتائیے گا. ٹھیک ہے. اللہ حافظ. لازمی یہ شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ بھی اور خود بھی ٹرائی کیجیے گا. جی اوکے.